आलम मोहम्मद का खबर कुन ज़े अहवालम मोहम्मद का खबर कुन। तू सुल्तान आलम या मोहम्मद, तू सुल्तान आलम या मोहम्मद, ज़रूर सोए मन नजर कुन। ज़रूर लुत्फ सोए मन नजर कुन। नसीमा जानिबे बतहा गुजर कुन। बिबरी जान मुश्ताकम दराजा, बिबरी जान मुश्ताकम दराजा, फिदाए रोज़ाए खैरुल बशर कुन। फिदाए रोज़ाए खैरुल बशर कुन। नसीमा दवाए दर्द दिल राचार गर कुन। दवाए दर्द दिल राचार गर कुन। बेहाल मुब्तलाए गम नजर कुन। बेहाल मुब्तलाए गम नजर कुन। नसीमा अज़ तु दरम आरज़ूई, नसीमा अज़ तु दरम आरज़ूई, कि तामुल के अरब हर रोज सफर कुन। नसीमा नसीमा गर नमी आयद ज़ तू का
गुजर कुन मुशर्रफ गर चशुद जामी बियाबार मुशर्रफ गर चशुद जामी बियाबार खुदाया इन करम बारे दिगर कुन खुदाया इन करम बारे दिगर कुन नसीमा जानिब बतहा गुजर कुन सलवात जज़ाकुमुल्लाह खैर। अल्लाह ताला के जज़ाए खैर अता इस्तकबाल से तमाम मोमिनीन कराम मजलिस चहल मसमस तशरीफ़ों इतने पट से तमाम उलमाए किरामन तमाम मेहमानान गिरामियन इस्तकबाल कराम मजलिस चहल मसमस मिनल मोमिनीन रिजालुन सदक़ू मा आहदुल्लाह अलैहि फमिनहुम मन क़दा नहबह वमिनहुम मन यंतज़िर वमा बद्दलू तब्दीला। मौलाना मोहम्मद अब्बास अंसारी यम असनिश जुदा गई अर्चन के परवरदिगार सिंदस्ता हुक्मस मुनुक लब्बैक अम्मा पन्नौ तिमौ कामौ त अमालौ सिचतमौ पन्नाव हमेशा रोशन थोमुत यह का अख मुनकिर है यम खदमात तिमौ अंजाम दिस इंशाअल्लाह तिम खदमात यम मोमिनीनन यम मुसलमानन कशीर मज नफा वातनावान रोजन इंशाअल्लाह यमो मज बड़ बार अहकम यस तिमो तम साथ कर यम साथ में तिथि इदार कुन जाए मौजूद सो बुनियाद त्राविन मदीना पब्लिक स्कूल यस मुआशरस मज कशीर मज अख बड़बार कम यस तिमो अंजाम दिस तिमन महरूम इलाकन मज यमन तुई वाकिफ छो यतत तालीम हुंद सिलसिले इंसान होस ब्रोकुन हेकान पकनवित तदत कर तिमो पन्ने काविश सत मेहनत सत तिम स्कूल तासीस तिम स्कूल बनई अम पत दितुक यह मौके सानन जवानन सानन अजीजन कि तिमियन यमन स्कूलन मज कसब तालीम करन हासिल अम पत कौम के खतर मिल्लत खतर आसन फायदेमंद तो सूदमंद चूंकि वक्त छुन बकर तिहजन कामन पे ज्यादा ये त्राव रोशनी चूंकि रहबर मुअज्जम इनकलाब इस्लामी तिहंद नुमाइंद यम ये ब्रोट कन मौजूद यमन वक्त कम तो यमन जल्दी वापस नेरुन तो इसलिए कहाँ तूल कलाम वरई बिदिम दावत तिमन हजरतन तिमन तशरीफ दावत मीदान बे नुमाइंदे मुअज्जम रहबर मुअज्जम इनकलाब हजरत आयतुल्लाह उज़्मा अल खामनई जनाब हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आगाए महदी महदवीपुर तशरीफ बारन
و با کلمات گرانبها این مجلس را رونق ببخشند و به آن شخصیت بزرگ از این دنیا رفته خراج عقیدت پیش کنند. شخصیتی که هم موگمش ملت و قوم بود. دعوت سے دیوان جناب رهبر معظم سے نسماحت. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر. رہبر کے فرمان پہ، رہبر کے فرمان پہ صلوات. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية وعلم ينتفع به وولد صالح يدعو له. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. اولا از طرف مقام معظم رهبری حضرت آیت الله العظمی سید علی خامنه‌ای حفظه الله خدمت شما مؤمنین محترم سلام عرض می کنم و از طرف رهبر عالی قدر انقلاب در گذشت این عالم ربانی و این شخصیت عظیم الشأن و این خدمتگزار ملت و این محقق، نویسنده، عالم بزرگ مرحوم مولوی عباس انصاری رحمت الله علیه را تسلیت عرض می‌کنم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خطبہ افتتاحیہ کے بعد موصوف نے فرمایا کہ سب سے پہلے میں مقام معظم رہبری حضرت آیت اللہ العظمی سید علی خامنہئی حفظہ اللہ کی جانب سے آپ تمام حضرات کی خدمت میں ان کا سلام پیش کرتا ہوں اور ان کی جانب سے اس عالم ربانی عظیم الشان شخصیت کے مالک، قوم و ملت کے خدمت گزار، محقق،
मुसन्निफ आलिम बुज़ुर्ग की रहलत पर ताज़ियत और तस्लियत पेश करता हूँ। پیغمبر اسلام فرمودند وقتی که انسان از دار دنیا می رود پرونده عمل او قطع می شود، ولی از 3 طریق برای او تا قیام قیامت ثواب و اجر الهی جاری و ساری است. पैगम्बर इस्लाम फरमाते हैं कि जब इंसान इस दुनिया से रुखसत होता है तो उसके अमल की फ़ाइल बंद हो जाती है और बस 3 तरीक़े हैं कि जिसके ज़रिए से उसके इंतकाल के बाद, इस दुनिया से जाने के बाद सवाब उसको मिलता रहता है, अजर इलाही मिलता रहता है। اولین چیزی که باعث می شود بعد از مردن اجر و ثواب الهی و پاداش انسان به صورت مستمر نوشته شود صدقه جاریه است. یعنی اگر در زمان حیات یک انسان مسجدی ساخت، حسینیه و امامباره‌ای ساخت، به فقرا و غربا تأسیس کرد، بعد از مردن تا قیام قیامت اجر و ثواب برای او ساری و جاری خواهد بود و این صدقه جاری است. هر کسی که در اون مسجد نماز بخواند، هر کسی که در اون بیمارستانی که ساخته است درمان شود، هر کسی در اون اسکولی که ساخته است آموزش ببیند، برای اون مؤسس اجر و ثواب جاری و ساری خواهد بود. हज़रत पहला कि जिसमें इंसान के मरने के बाद, उसके इंतकाल के बाद अजर व सवाब इलाही उस तक पहुँचता रहता है, वो दर हकीकत सदक़े जारिया है। अगर इंसान ने, किसी शख्स ने अपनी ज़िंदगी में कोई मस्जिद बनवाई, कोई इमारत के लिए कोई सिस्टम बनाया, तो क़यामत तक अजर व सवाब उसके लिए जारी व सारी रहेगा और ये सदक़े जारिया है। क्योंकि जब तक उस बनाई हुई मस्जिद में कोई नमाज अदा करता रहेगा, उस बनाए हुए हॉस्पिटल में किसी का इलाज होता रहेगा, उन बनाए हुए स्कूलों में कोई तालीम हासिल करता रहेगा, उसका अजर व सवाब उस बनाने वाले तक पहुँचता रहेगा। लिहाजा ये सदक़े जारिया है जो क़यामत तक जारी व सारी रहेगा। و این یک تجارت پرسود است که مؤمنین در زمان حیاتشون بتوانند یک بنای خیری تأسیس بکنند، یک اسکولی، یک بیمارستانی، یک حوزه یتیمخانه. این خیلی تجارت پرسودی است. نه 10%، نه 20%، نه 100%، بلکه تا قیام قیامت 1000% برای او ثواب و اجر جاری خواهد بود. हज़रत, ये एक ऐसी तिजारत है जो बेपनाह फ़ायदे का सौदा है। अगर मोमिनीन में से कोई ऐसी इमारत बनाता है, ऐसी जगह बनाता है, कोई स्कूल, यतीम खाना, हॉस्पिटल, हौज़े इल्मिया बनाता है, तो उसका जो फ़ायदा है, ये जो तिजारत का फ़ायदा है, वो बेपनाह ज़्यादा है। इस तरह के काम में खुदावंद आलम से जो तिजारत होती है, इसमें 10-20% का फ़ायदा नहीं, बल्कि 50%, 100% का भी फ़ायदा नहीं, बल्कि हज़ारों % का फ़ायदा है और ये क़यामत तक जारी व सारी रहने वाला है। و دومین عملی که باعث می شود بعد از مردن ثواب برای انسان بنویسند و علم ینتفع به. اگر انسان علمش رو به یادگار گذاشت، کتابی نوشت، تألیف کرد، تصنیف کرد،
هر کس که اون کتاب را میخواند هدایت میشود، برای همیشه اجر و ثواب برای او جاری خواهد بود. और दूसरा अमल कि जिसके ज़रिए से मरने के बाद भी इंसान के नाम अमाल में सवाब लिखा जाता रहता है, वो इल्मी यादगार है। कोई ऐसी किताब अगर तसनीफ़ की, तालीफ़ की कि जिसके ज़रिए से इंसान के मरने के बाद लोग उससे फ़ायदा हासिल करते रहेंगे, तो उसका अज्र व सवाब भी मरने के बाद उसके नाम अमाल में लिखा जाता रहेगा। و سومین چیزی که باعث می شود بعد از مردن ثواب برای انسان بنویسند و ولد صالح یدعو له، یک فرزند صالح است، فرزندی که باعث می شود برای پدرش دعا کنند، اون فرزندی که خود برای پدر دعا می کند. وقتی که فرزند صالحی انسان به یادگار میگذارد، هر کس که خدمات اون فرزند را، صلاحیت اون فرزند را میبیند، برای پدرش دعا میکند و خود اون فرزند هم برای پدرش همیشه دعاگو است. और तीसरी चीज़ जो इंसान के मरने के बाद उसके लिए बाइस सवाब और अज्र होता है, वो फ़र्जंद सालेह होता है। अगर उस मरने वाले का फ़र्जंद, उसके औलाद जो है वो सालेह है, तो वो अपने मरहूम वालिद के लिए ख़ुद दुआ करता है, और वो साले फ़र्जंद को जब दूसरे लोग देखते हैं तो उसको देख के अपने उसके वालिद की याद ताज़ा होती है, और लोग उस साले फ़र्जंद को देख के उसके वालिद के लिए दुआ करते हैं, और ये ख़ुद भी अपने वालिद के लिए दुआ करता है। ये बाइस अज्र व सवाब है मरने के बाद भी। مرحوم مولوی عباس انصاری رحمت الله علیه هر سه اینها را به یادگار گذاشت. اولا صدقه جاریه. ایشان در زمان حیاتش دلسوزانه مدارس و اسکولهایی را تأسیس کرد. بچه ها در اون مدرسه درس میخوانند، ترقی میکنند. این یک صدقه جاریه است، این یک خدمت بزرگ است، یک خدمتی است که تا قرنها باقی میماند و هر بچه‌ای در اونجا درس بخواند برای اون مرحوم اجر و ثواب جاری و ساری خواهد بود. हज़रत मौलवी अब्बास अंसारी रहमतुल्लाह अलैह तीनों तरह की ये किस्म की चीज़ें वो अपने लिए छोड़ के गए हैं और ख़िदमत अंजाम दे के गए हैं। पहली, उन्होंने सदक़े जारिया के लिए बहुत ही दिलसोज़ी के साथ मदारिस और स्कूलों की तामीर कराई और उसको बनवाया, और उसमें हज़ारों बच्चे स्कूलों में तालीम हासिल कर रहे हैं। ये दर हकीकत सदक़े जारिया है, एक अजीम खिदमत है कि जहाँ बच्चे तालीम याफ्ता हो रहे हैं और सदियों तक ये सिलसिला जारी रहेगा। امروز تأسیس اسکول و مدرسه جزء ضروریات است. هیچ امتی و هیچ مردمی بدون علم و دانش پیشرفت نمی کند. علم و دانش اساس پیشرفت یک ملت و یک امتی است و لذا اون مرحوم با اندیشه بزرگی که داشت، با فکر بلندی که داشت و همت والایی که داشت، آمد در این عرصه گام برداشت و با کمک دوستان و یارانش توانست این سلسله اسکول ها را تحت عنوان مدینه پابلیک اسکول ایجاد بکند. हज़रत आज मदारिस और स्कूलों की को बनाना
हमारे कौम और समाज की ज़रूरत है, क्योंकि कोई भी कौम और मिल्लत बग़ैर इल्म और दानिश के तरक्की याफ्ता नहीं हो सकती, तरक्की हासिल नहीं कर सकती, क्योंकि इल्म और दानिश ही पाए और असास है तरक्की और कामयाबी का। लिहाजा मरहूम की फ़िक्र बुलंद जो उनके पास थी और आला हिम्मत के वो मालिक थे, लिहाजा उन्होंने इस सिमत में कदम उठाया। अपने साथियों और दोस्तों की हमराही के साथ उन्होंने स्कूलों का क़याम किया और मदीना पब्लिक स्कूल के नाम से उन्होंने चेन ऑफ स्कूल्स यहाँ पे उसकी बुनियाद डाली। जनाब आقای ابراهیم بانی و همه مدیران این اسکول ها که مثل فرزندانی بودند برای اون مرحوم و همه همکاران بسیار تشکر میکنم. मैं जनाब इब्राहिम वानी साहब का और तमाम मदारिस के जो मुदीरान हजरात हैं वो जो इसमें खिदमत अंजाम दे रहे हैं उन सब का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ. و دومین یادگاری که به جا گذاشت علم او بود. تألیفات، تصنیفات، کتاب‌های با ارزش که برای همیشه هر کس که مطالعه بکند برای اون مرحوم اجر و ثواب دارد. हजरत दूसरी चीज़ जो उनकी खिदमत थी वो उनका इल्म था कि जिसके ज़रिए से उन्होंने किताबें तालीफ़ की और तसनीफ़ फरमाई. ये किताबें जब तक लोग उससे इस्तिफ़ादा करते रहेंगे, उसे पढ़ के कुछ इल्म हासिल करते रहेंगे, अजर व सवाब मरहूम को भी पहुँचता रहेगा. و سوم ولد صالح یدعو له. واقعا یادگار بسیار خوبی اون مرحوم به جای گذاشت. شخصیت با ارزش جناب مولوی مسرور انصاری، شخصیت بزرگ، عالم، فهیم، با بصیرت، این یادگار و خلف صالح اون مرحوم و همچنین جناب مستطاب آقای ناصر انصاری شخصیت با ارزش. और इसी तरह तीसरी जो उनकी यादगार है उनकी औलाद के तरीक़े से वो भी उन्होंने छोड़ के जो गए हैं उनकी यादगार दर हकीकत बहुत अहमियत की हामिल है. मौलवी मसरूर अंसारी साहब जो ख़ुद एक आलिम, फ़हीम, बाबसीरत शख्सियत के मालिक और खलफ साले हैं. इसी तरह उनके दूसरे फर्जंद जनाब नासिर अंसारी साहब बाज़ शख्सियत के मालिक हैं. و در زمان اون مرحوم مخصوصا در این سالهای اخیر که بیمار بود و من حدود ماه و نیم قبل آمدم به عیادتش، در این سالهای اخیر تمام کارها و مسئولیتها را جناب مستطاب حجت الاسلام آقای مولوی مسرور انصاری مدیریت کرد و این باعث می شود که خدمات اون مرحوم ساری و جاری باشه و همیشه یادش زنده باشه. हजरत उनकी ज़माने हयात में ख़ासकर जब आखिरी अय्याम में वो मरीज़ थे तो तकरीबन 2-2.5 महीने पहले मैं यहाँ आया था और उनकी अयादत को भी गया था. और मौलवी मसरूर अंसारी साहब उनकी उस वक्त में भी उनकी जो खिदमत थी उसको वो दर हकीकत देख रहे थे कि किसी तरह से उसमें कोई तातुल का शिकार ना हो, कोई कमी ना हो, बल्कि दर हकीकत वो खिदमत जारी रहें जो जनाब अब्बास अंसारी साहब ने शुरू की थी. लिहाजा उनके मसरूर अंसारी साहब की हिम्मत के ज़रिए उसमें और इजाफ़ा हुआ और इंशाअल्लाह ये आइंदा भी इसमें इजाफ़ा होता रहेगा. और वो काम जो जनाब अब्बास अंसारी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने शुरू किए थे वो जारी व सारी रहेंगे और उनकी याद ताज़ा होती रहेगी. و
مرحوم مولوی عباس انصاری فرد خوشنصیب و فرد هوشیاری بود که توانست به یادگار بگذاره کاری را. ما اسم این مرگ و مردن را مرگ سبز میگذاریم، چون سه نوع مرگ هست: یک مرگ سیاه، یک مرگ سبز و یک مرگ سرخ. مرگ سیاه برای کسانی هست که در این دنیا هیچ اثر خیری باقی نمیگذارند. مرگ سیاه برای کسانی است که زندگی اونها تاریک و بعد از مردنشون هم هیچ چراغی برای خودشون روشن نکردند. اما مرگ سبز مربوط به کسانی است که در زمان حیاتشون مثل سبزه ها می درخشیدند و میوه میدادند، محصول میدادند و بعد از مردنشون چراغ خودشون را روشن نگه داشتند. हजरत मरहूम बहुत खुश नसीब थे। उनकी मौत दर हकीकत हम ताबीर करते हैं मर्ग सब्ज़ से, एक ऐसी मौत जो हरी मौत जिसे कहा जा सकता है, क्योंकि मौत को 3 रंगों में ताबीर किया गया है: मौत सियाह काली मौत, मौत सब्ज़ हरी मौत और मौत सुर्ख लाल मौत। मौत सियाह उस मौत को कहते हैं कि जब कोई ज़िंदगी ऐसी गुजारता है कि उस ज़िंदगी के आखिर तक वो कोई असर अपना छोड़ के नहीं जाता है, उसकी ज़िंदगी भी तारीक होती है और मरने के बाद भी कोई ऐसा चिराग वो रोशन करके नहीं जाता है कि जो मरने के बाद भी नूर है। लिहाजा ऐसे लोग जिनकी ज़िंदगी तारीक होती है और मौत के बाद भी तारीकी होती है, वो मौत मौत सियाह कही जाती है, काली मौत कहा जाता है। और मौत सब्ज़ उसे कहते हैं कि जो अपने ज़माने आता है और अपनी ज़िंदगी में ऐसे चिराग रोशन करके जाता है कि जो उसकी मौत के बाद भी नूर अफशानी करते रहते हैं। लिहाजा मरहूम अब्बास अंसारी रहमतुल्लाह अलैह की मौत दर हकीकत मौत सब्ज़ से ताबीर की जा सकती है। و مرگ سرخ برای شهداست، برای کسانی است که در راه خدا شهید شدند. عزیزان، این دنیا زودگذر است. تمام این عمر دنیا در مقابل آخرت مثل یک آن هست، چون آخرت زندگی جاودانه و همیشگی و ابدی است. ما باید از این دنیا برای آخرتمون توشه جمع کنیم. عزیزان، در لحظه لحظه عمرمون باید منشأ خیری باشیم، باید دلهایی رو شاد کنیم، باید گرهی را بگشاییم. हजरत, और मौत सुर्ख उस मौत को कहते हैं कि जो शोहदा की मौत होती है, जो राह खुदा में जो अपनी जान की कुर्बानी देते हैं। अजीज़ान गिरामी, ये दुनिया, ये ज़िंदगी बहुत जल्दी गुज़र जाने वाली है। आखिरत के सामने ये दुनिया, ये ज़िंदगी एक लम्हे से बढ़ के नहीं है। लिहाजा क्योंकि वो ज़िंदगी हमेशा हमेशा के लिए एक जावेदाना ज़िंदगी है, एक हमेशा रहने वाली ज़िंदगी है। लिहाजा ये दुनिया, इस दुनिया की ज़िंदगी बहुत ही कम है और एक लम्हे से बढ़ के नहीं है अगर उसके सामने मुकाबला किया जाए। लिहाजा ये हम सब के लिए ज़रूरी है कि हम आखिरत का सामान इस ज़िंदगी में मुहैया करें। हम इस ज़िंदगी में ऐसी ज़िंदगी गुजारें कि दूसरों के लिए मंशे खैर हों, दूसरों का दिल को खुश करने में हम ऐसी ज़िंदगी गुजारें कि हमारी वजह से दूसरों की ज़िंदगियों में खुशियाँ आएँ। और लिहाजा ये आखिरत के लिए एक तूशा होगा, एक सामान सफ़र होगा जो मुफीद होगा उस ज़िंदगी हमेशा के लिए। عزیزان، هیچ خدمتی بالاتر از این نیست که انسان یک گرهی را بگشاید، دلی را شاد کند، دست یتیمی را بگیرد
دست غریبی را بگیرد. ببینید مولای کائنات امیر المؤمنین علی علیه السلام چگونه بود در زندگیش، حتی در زمان حکومتش که حاکمیت داشت و دستگاه حکومتی داشت، اما خود به شخص شخیص و نفس نفیس مولای کائنات شبها به در خانه ایتام میرفت، به در خانه بیوه زنان میرفت و از اونها دستگیری میکرد. خیلی مهم است. مؤمن هوشیار اون مؤمنی است که توشه برای آخرتش جمع کند. حضرات، ये इस दुनिया में इससे बड़ी और क्या सआदत और खुश नसीबी होगी कि हमारे ज़रिए से किसी की खिदमत हो सके, किसी की मुश्किल आसान हो सके, किसी को हम खुशियाँ दे सकें, किसी यतीम की सरपरस्ती कर सकें, किसी की ज़रूरतमंद की मदद कर सकें। हमारे सामने मौलाए कायनात अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी है। हम देखते हैं कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी में किस तरह से दूसरों की मदद की। जब वो हुकूमत की बागडोर उनके हाथ में थी, उस वक्त भी वो यतीमों की, बेवा ख़वातीन की मदद करते थे, उनकी ज़रूरतों को पूरा करते थे। लिहाजा अक्लमंद वही मोमिन है, वो मोमिन अक्लमंद है जो दर हकीकत ज़िंदगी में अपने बाद वाली ज़िंदगी के लिए सामान मुहैया करे। اما از این فرصت میخواهم استفاده بکنم یک نکته ای را نسبت به از اول انقلاب در طول این 43 سال استکبار جهانی مخصوصا آمریکا معلول و مجروح دادیم و بعد از اون تحریم اقتصادی، سخت‌ترین تحریم های اقتصادی علیه جمهوری اسلامی به کار بردند، ولی با درایت حضرت امام خمینی در این تهدیدها تبدیل به فرصت شد و انقلاب توانست پیشرفت بکند از نظر علمی، از نظر تکنولوژی، و این یک معجزه‌ای بود که اتفاق افتاد. हजरत, इस मौके से मैं इस फुर्सत में एक नुक्ता आपकी खिदमत में अर्ज़ करना चाहता हूँ, जो हाल के जमहूरियत इस्लामी ईरान के शराइत के सिलसिले में और वहाँ के हालात के सिलसिले में इनकलाब इस्लामी ईरान की कामयाबी से लेके अब तक तकरीबन 43 साल का वक्फा हो चुका है, लेकिन इनकलाब के आगाज़ से ही इस्तिकबार जहानी ने, ख़ासकर अमरीका, एक ख़ास खुशूमत रखता था इस इनकलाब से, और उसका ये मंसूबा और कोशिश थी कि ये चिराग इनकलाब को किसी तरह खामोश कर दें। इसीलिए इनकलाब की कामयाबी के फ़ौरन बाद 8 साला जंग थोप दी गई। 3 लाख से ज़्यादा लोग शहीद हुए, 1 मिलियन से ज़्यादा लोग ज़ख्मी और मालूल हुए, और उसी वक्त से एक दूसरे समत तहरीम इक़्तिसादी सैंक्शंस का एक सिलसिला शुरू हुआ, जो दर हकीकत आज भी जारी है। सैकड़ों मरतबा ज़्यादा आज उस वक्त से तरक्की कर चुका है, और ये एक मोजिज़े से कम नहीं है। न कूपी है और न हम शामी है, और न हम शामी है, हम रहबर के बस हामी है। खून रगों में जो बहता है, लब्बैक खामनाई कहता है। I am not Kupi, I am not Shami, I am only and only supporter of rapper Sayyid Ali Khamenei on his Allahu Akbar, Allahu Akbar, عزیزان مؤمنین
انقلاب اسلامی ایران ریشه در رسانه ها و یک جنگ رسانه‌ای علیه ایران را انداختن در سرتاسر جهان، برای اینکه واقعیت ایران که پیشرفت هست جلو او را بگیرند، بتوانند جلو شتاب انقلاب اسلامی را بگیرند. اما این رو مطمئن باشید، تبلیغات غیر واقعی هیچ و رهبر انقلاب همانند مالک اشتر مولای کائنات غربگرا بودند، در مسئله حجاب همیشه مشکل داشتند، ولی این یک اقلیتی است. اون اکثریت، اون جمعیت میلیونی است که در شهرهای مختلف از انقلاب اسلامی ایران و رهبری دفاع کردند و این پروپاگاندایی که راه انداختند با پول ज़माना से इंशाअल्लाह ज़रूर मुत्तसिल होगा इंशाअल्लाह। और आज भी रहबर मुअज़्ज़म मालिक زیادی می آورد، می گفت که هیچ کشوری حق ندارد به ایران سلاحی بدهد در دوران جنگ. چطور در اون 20 سال اول هیچ کسی به ایران سلاح نداد و امروز ایران اونقدر پیشرفت کرده است که ابرقدرتی مثل روسیه دست نیاز به ایران دراز کرده است، در حالی که ایران های سخت قرار گرفته و این هنر اسلام است. तरक्की की एक दलील ईरान के इनकलाब के बाद से एक दलील आपकी खिदमत में अर्ज करूँ। बाद दुश्मन इस्लाम 20 साल के बाद कि वो ईरान से असलहा खरीदें, आज आपके सामने है दुनिया की अबर कुदरत। قبل از انقلاب پزشکان هند که از نظر علم कि खुद हिंदुस्तान से एक मेडिकल साइंस के स्टूडेंट ईरान में डॉक्टर बन रहे हैं और डॉक्टरी की तालीम हासिल से भी वहाँ पर स्टूडेंट्स इंजीनियरिंग, टेक्नोलॉजी और आईटी की फील्ड में तालीम हासिल कर रहे हैं। ये तरक्की और मुल्क की अजमत की तरफ निशानदेही देता है कि आज कितनी و جوانانشون به شاهزاده علی اکبر حسین اقتدا کردند و نوجوانانشون به قاسم ابن حسن اقتدا کردند. این ملت शिकस्त हासिल नहीं कर सकती। الحمدلله رابطه دوستی بین کشور ایران و هندوستان برقرار است. روابط بسیار ریشه چه روابطی با همکاری و همیاری پیشرفت بکنند ان شاء الله. हजरात, अल्हम्दुलिल्लाह हिंदुस्तान और ईरान के दोनों मुल्कों के दरमियान बहुत حضرت حجت الاسلام و المسلمین جناب مولوی مسرور خدمت فرزند گرامی دیگر ناصر انصاری، خدمت دختران گرامی ایشان و دامادهای محترم
و معزز این مرحوم و همه بازماندگان و صاحبان مصیبت करना चाहता हूँ उस आलिम बुजुर्ग के फर्जंद जनाब मौलवी मसरूर अंसारी साहब और जनाब नासिर अंसारी साहब और उनकी बेटियों की खिदमत में और अजीज़ दामादों की खिदमत में और तमाम अजीज़ व अक़रबा की खिदमत में ताज़ियत और तस्लियत पेश करता हूँ। इसी के साथ साथ तमाम उलमा इकराम और अहम शख्सियात हौज़ात इल्मिया और आप तमाम मोमिनीन को ताज़ियत और तस्लियत पेश करता हूँ। یک چند کلمه ذکر مصیبت ثوابش برای اون مرحوم باشه. चंद जुमले मसाइब के कि जिसका सवाब उस मरहूम की रूह को इंशाअल्लाह पहुँचे। السلام علی الحسین و علی علی بن الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین. من خدمت جناب مولوی مسرور انصاری عرض میکنم مصیبت از دست دادن پدر خیلی سخته. داغ پدر بزرگوار برای شما و سایر فرزندان سخته، اما شما بدن پدرتون رو با احترام غسل دادید، با احترام کفن کردید، با احترام دفن کردید. هزاران نفر مردم برای تشییع جنازه آمدند و در تشییع جنازه احترام کردند، به شما تزکیت گفتند، اما بمیرم برای امام حسین در کربلا. بدن امام حسین 3 روز بی غسل و کفن در سرزمین کربلا افتاده بود. ای کاش فقط به این اکتفا کرده بودند. هنوز امام حسین جان در بدن داشت که به خیمه های حسین حمله کرده. زمان علیه السلام میفرماید یا جدا، اونقدر در مصیبت تو گریه کنم که اشک چشمم اگر خوش شود خون گریه کنم. منتظر بودم امام حسین علیه السلام برای ودا آمد. زنها و بچه ها دور حسین رو گرفتن که آقا ما را به چه کسی می سپاری؟ ما بعد از تو به چه کسی پناه ببریم؟ خدا میدونه بر غربت و مظلومیت حسین چه گذشت. امام حسین علیه السلام یک رو دلداری داد، به میدان رفت، به قتلگاه جنگ سختی کرد. هر وقت صدای الله اکبر حسین رو میشنیدن زنها و بچه ها خوشحال میشدن، میگفتن حسین زنده است. اما فاصله ای شد که دیگه صدای حسین رو نشنیدن. مضطرب به یک مرتبه دیدن صدای ذوالجناح، آمدن بیرون گفتن حسین آمد، حسین آمد. اما دیدن ذوالجناح زینش واژگون یا لشکر بخون. सलाम हो उस हुसैन मजलूम पर, हमारा सलाम खास हजरत अबू अब्दुल्ला हुसैन, उनके फर्जंदों पर, उनकी औलाद पर, उनके असहाब पर। मैं इस मौके पे जनाब मसरूर अंसारी साहब की खिदमत में अर्ज़ करना चाहता हूँ कि यकीनन वालिद की जुदाई बहुत सख्त मौका होता है। वालिद जब इस दुनिया से चला जाता है तो बच्चों के लिए बहुत सख्त होता है, उसको तहम्मुल करना बहुत सख्त होता है। लेकिन मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करूं, आप बहुत खुशकिस्मत हैं। आपके वालिद जब जुदा हुए तो आपने बहुत एहतराम से उन्हें गुस्ल दिया, उन्हें कफन दिया,
उन्हें कब्र में उतारा। तशिये जनाजा में हजारों लोगों ने शिरकत की, आपको दिलासा दिया, आपको ताज़ियत पेश की, लेकिन हाय हमारी जानें कुर्बान हो जाए उस मजलूम करबला के ऊपर कि जिसकी जलती हुई सरजमीन करबला पर 3 दिन का जख्मी और 3 दिन का प्यासा उसे शहीद कर दिया गया। हमारी जानें कुर्बान हो जाए। 3 दिन तक उसकी लाश पे गोरो कफार सरजमीन करबला पर। हाँ अज़ीज़ाने गिरामी, हाँ इमाम ज़माना फरमाते हैं कि हम ये हमारे अगर आंसू ये जद मोहतरम अगर हमारे आंसू खुश्क हो जाए तो हम आप पर खून के आंसू बहाए। हाँ असर आशूर के वक्त इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जब विदाए आखिर के लिए खेमे में आते हैं, बीवियां और बच्चे इमाम हुसैन के गिर्द जमा हो जाते हैं। कहते हैं या मौला हमको किसके हवाले करके, हमको किसके सुपुर्द करके जा रहे हैं। हाँ मौला दिलासा देते, एक एक को दिलासा देते हैं। करबला की सरजमीन की तरफ रवाना होते हैं, विदाए आखिर करके रवाना होते हैं और हाँ जंग करते हैं। एक मर्तबा अल्लाह अकबर की सदाएं आती रहती हैं, एक दिलासा रहता है, बीवी और बच्चों को इमाम हुसैन की आवाज़ सुनते रहते हैं, दिलासा रहता है। लेकिन एक मर्तबा एक वक्फा गुजरता है, मौला की आवाज़ सुनने को नहीं मिलती है। लेकिन उसी असना में खेमे के बाहर जुलझना की आवाज़, बच्चे दौड़ते हैं, क्या देखते हैं जुलझुला तो है लेकिन सवारी नहीं। पेशानी खून से आलूदा है। वाह मोहम्मदा, वाह अलिया, वाह फातिमा। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आल मुहम्मद। परवरदिगारा फरज वलियत इमाम ज़मान नज़दीक बफरमा, कल्ब मुक़द्दस अज़ मा राज़ी व खुशनूद बफरमा। इन मरहूम मौलवी अब्बास अंसारी बा औलिया खुदत महशूर बगर्दान, به بازماندگان صبر و اجر عنایت بفرما. رهبر معظم انقلاب و مراجع عالی قدر تقدیر در کنف حمایت خودت محافظت بفرما. پروردگارا انقلاب اسلامی ایران به انقلاب جهانی حضرت مهدی متصل گردان. برای شادی ارواح طیبه شهدای اسلام و آمرزش اموات گذشتگانمون، مخصوصا ایصال ثواب به روح پرفتوح مرحوم مولوی عباس انصاری. فاتحه مع السلام. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. क्या गम तमिसात ओस महशर
يكن دموت إمام حسين مرنوس محشر الجناب زينب الجناب زينب الجناب زينب
सल्लल्लाहु अलैहि या अबा अब्दुल्लाह। सल्लल्लाहु अलैहि या अबा अब्दुल्लाह या लैतना कुन्ना नअलम फनफूज़ फौज़न अज़ीमा। वुंचु नमाज तान वक्त यम नेबर द्राई यम नेबर कन तशरीफ थावान उस्तमन गुजारिश करान तिमान अंदर तशरीफ नमाज तान थावान तशरीफ अशु आखिरी सुकरना येतत यम येतत सुकरनी करान पन गिरान बहा कलिमात तोहि ब्रहकल पेश करान। जनाब हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आगाए महदी महदवी पूरस से तशक्कुर करान के तिमो उन तशरीफ ते ये पन गिरान बहा कलिमात कर रहनुमाई त लोकन कर रहनुमाई तिमन कामन कुन यम जरूरत छे अज़किस दौरस मस। हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदवर पर पैदा। दावत कुने इताले कलाम वारे सदर मजलिस उलमाए इमामिया जम्मू व कश्मीर जनाब हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन गुलाम रसूल नूरी साहब तिमन तशरीफ